3 दिन आप पढ़ें, इंशाअल्लाह ताला मैं गारंटी से कहता हूँ, जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ उस तरीके से अगर आप पढ़ें तो 3 दिन में आपकी मुश्किलें सारी की सारी हल हो जाएंगी। यकीन रखें कि अगर मैं आज पढ़ूँ और अगर मेरे सामने कोई ऐसी मुश्किल आ जाए, थाने दरबार कचहरी की या किसी से लड़ाई झगड़े की या फौजदारी की या किसी भी कोई दुश्मन मेरा पीछा कर रहा है, दुश्मनों के हासिदों के हसद से बचने के लिए, दुश्मनों की चुगलियों से बचने के लिए, तो वो इंशाअल्लाह ताला सब मेरे माफिक हो जाते हैं। मैं आज ही पढ़ूँ तो आज ही मुझे इसका रिजल्ट मिलता है इंशाअल्लाह तबारक व तआला। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे दोस्तों, आप लोग मेरे वालिद साहब की आज इस वीडियो को अगर पूरा देख लेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी, तमाम बिगड़े काम बन जाएंगे। सलातुल हाजात के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, जिन लोगों ने नहीं सुना है वो इस वीडियो में तरीका समझ लें। एक सलातुल तस्बीह होती है, एक सलातुल हाजात होती है। हम लोग इस वीडियो के अंदर सलातुल हाजात के नफिल के बारे में बात करने वाले हैं। इन नफिलों में कितनी ताकत है ये आपको मेरे वालिद साहब बताएंगे। ये 2 रकत नमाज नफिल हाजात के वास्ते पढ़ते हैं और कभी भी आप पढ़ सकते हैं। इसका तरीका मैं बताऊंगा किस तरीके से पढ़ी जाएगी ये, लेकिन इसके फ़ायदे आप समझ लीजिए कि अगर आप पर कोई मुकदमा, ख़ास तर अगर आपने कत्ल भी किया है नाहक, तो वो मुकदमा आप दुआ मांगे इस नमाज को पढ़कर तो इंशाअल्लाह वो मुकदमा आपके हक में होगा। ये एक ताकत है इसकी, लेकिन इसके हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी दुआ कैसी भी हो, कितनी भी मुश्किल तरीन क्यों ना हो, इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी। अगर किसी के बच्चे पास होने के उम्मीदवार हैं, पास होना चाहते हैं, फेल होते चले जाते हैं, तो वो कसदन मेरी दरख्वास्त है उन भाइयों से कि वो उनके घर वाले या वो खुद इस नमाज को पढ़ें, इंशाअल्लाह अच्छे नंबरों से पास होंगे। अच्छा, जिनके कारोबार वगैरह नहीं चलते हैं, बिजनेस में लॉस हो जाता है, हाँ, उनके लिए क्या है? उनके लिए भी ये दुआ जिस तरीके से मैं बताऊंगा इस तरीके से आप दुआ मांगे तो इंशाअल्लाह ताला पहले ही दिन में आपको तरक्की मालूम देगी। नहीं तो 3 दिन आप करते रहें, आप नाउम्मीद ना हो, इंशाअल्लाह ताला 3 दिन के अंदर अंदर आपके सारे काम समझ जाएंगे। मतलब आपकी कैसी भी हाजत हो या कुछ भी हो, कोई तमन्ना हो, ख्वाहिश हो जो पूरी नहीं हो रही है, जो बिगड़ गई है, जिसको मर्जी के मुताबिक करना है, अगर उसको करना चाहते हैं तो उस चीज़ को दिल में रख कर, हाँ, कसदन तरीके से यकीन के साथ में इस हाजात को पढ़े, इंशाअल्लाह दुआ मांगे तो इंशाअल्लाह ताला 3 दिन नहीं लग पाएंगे, आपकी हाजात पूरी होगी, आपकी मुरादें पूरी होंगी। मतलब या तो पहले दिन ही आपका काम हो जाएगा, नहीं तो दूसरे दिन तो कंफर्म होएगा इंशाअल्लाह। दूसरे दिन भी नहीं हुआ तो तीसरे दिन इसकी पावर इतनी है, इसकी फजीलत में ये आता है कि 3 दिन के अंदर अंदर इंशाअल्लाह बड़े से बड़ा नामुमकिन काम भी बन जाता है। बहुत बड़े बड़े आलिम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, बहुत ज़्यादा लोगों ने इस्तेमाल किया है। जब भी कोई परेशानी या बड़ी मुसीबत आती है तो लोग इसका इस्तेमाल करते ही करते हैं। तो आपने कभी इसका इस्तेमाल किया है, कभी आपने आजमाया है इसको? जी, मैं तो पढ़ता ही हूँ। अच्छा। मैं पढ़ता हूँ इसके महीने में 2 महीने में 8वें दिन मैं पढ़ता हूँ। जब भी मेरे सामने कोई मुश्किल पेश आती है तो मैं नमाज पढ़ने के बाद में, इशा की नमाज पढ़ने के बाद में मैं इसको पढ़ता हूँ। कोई ऐसा वाक़या जो आपने पढ़ा हो, उसमें आपको कामयाबी मिली हो, बताएं एक बार। कामयाबी तो इतनी बड़ी मिली है कि शायद मैं बयान अगर करूं तो आप गलत समझेंगे। कामयाबी तो मुझे इतनी बड़ी मिली है कि अगर मैं आज पढ़ूं और अगर मेरे सामने कोई ऐसी मुश्किल आ जाए, थाने दरबार कचहरी की या किसी से लड़ाई झगड़े की या फौजदारी की या किसी भी कोई दुश्मन मेरा पीछा कर रहा है, दुश्मनों के हासिदों के हसद से बचने के लिए, दुश्मनों की चुगलियों से बचने के लिए, तो वो इंशाअल्लाह ताला सब मेरे माफिक हो जाते हैं। मैं आज ही पढ़ूं तो आज ही मुझे इसका रिजल्ट मिलता है इंशाअल्लाह तबारक व तआला। जी बिल्कुल, आप लोग भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी तरीके की हाजत, परेशानी, मुसीबत, बिगड़े कामों को बनाने के लिए, या फिर आपकी कोई दुआ है कबूलियत के लिए, या फिर मोहब्बत की शादी वगैरह है, या रिश्ते नहीं आ रहे हैं, दुनिया की कोई सी भी आपकी परेशानी, आप उसके लिए इसको पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि इन नफिलों को पढ़ने का तरीका क्या है। तो जब भी हम कोई नमाज अदा करते हैं तो उसका एक वक्त होता है, लेकिन इसको पढ़ने का कोई वक्त नहीं है। बस सूरज तुलू होते वक्त और सूरज गुरूब होते वक्त, यानी सूरज निकलते वक्त और सूरज डूबते वक्त, इन 2 वक्तों में नहीं पढ़ सकते। बाकी जब भी आपको टाइम मिले, जब भी कोई परेशानी आए, आप लोग इस नमाज को अदा कर सकते हैं। 2 रकात नफिल अदा करने हैं आपको। नीयत आपको बिल्कुल इसकी इस तरीके से करनी है, आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। नीयत की मैंने 2 रकात नमाज सलातुल हाजत की, वास्ते अल्लाह ताला के, वक्त मौजूदा, मुँह या रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। आप चाहें ये कह लें कि मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, या ये कह लें रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, एक ही बात है।
اللہ اکبر کہہ کر آپ کو سب سے پہلے نیت باندھ لینی ہے. نیت باندھنے کے بعد کیا پڑھنا ہے؟ پہلی رکعت میں ثنا پڑھنا ہے. ثنا مطلب سبحانہ، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، ایک بار پڑھنا ہے. اس کے بعد پھر سورہ فاتحہ سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف کو ایک مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد 11 بار قل هو اللہ احد، سورہ اخلاص. سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. کتنی بار؟ 11 بار. پہلی رکعت میں آپ کو یہ کرنا ہے، نیت باندھ لی، ایک بار آپ کو ثنا پڑھنا ہے، ایک بار سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، 11 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ کو رکوع میں جانا ہے، رکوع میں جانے کے بعد سجدہ کرنا ہے، سجدہ کرنے کے بعد آپ کو دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے. دوسری رکعت کے لیے جیسے ہی آپ لوگ کھڑے ہوں، نیت باندھیں، تو اس کے بعد آپ کو کیا پڑھنا ہے؟ ثنا نہیں پڑھنی ہے، سورہ فاتحہ پڑھنی ہے ہاں ایک بار، اور پھر 11 بار سورہ اخلاص. آپ کو دوسری رکعت میں کھڑے ہوتے ہی ثنا نہیں پڑھنی ہے، کھڑے ہوتے ہی نیت باندھی، ایک بار آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، 11 بار آپ کو سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے جیسے آپ نے پہلی رکعت میں پڑھا تھا. اس کے بعد پھر رکوع کرنا ہے، پھر سجدے میں جانا ہے، قاعدے میں بیٹھ جانا ہے. قاعدے میں آپ کو وہی پڑھنا ہے جو آپ نارمل نماز میں پڑھتے ہیں، التحیات اور درود ابراہیمی وغیرہ. یہ سب چیزیں پڑھ کے آپ کو سلام پھیر لینا ہے. اب آپ کا مین کام یہاں سے شروع ہوتا ہے جو میرے والد صاحب آپ کو سمجھائیں گے. سلام پھیرنے کے بعد آپ سجدے میں چلے جائیں. سجدے میں جا کر آپ 41 بار وَأَنَاتِ الْوُجُوهَ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ وَأَنَاتِ الْوُجُوهَ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ. جیسے ہی آپ نے سلام پھیرا، سلام پھیرنے کے بعد آپ قاعدے میں جیسے بیٹھے ہوئے تھے، آپ فوراً اس کے بعد دوبارہ سے سجدے میں چلے جائیے. سجدے میں جانے کے بعد وَأَنَاتِ الْوُجُوهَ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ اسکرین پہ میں لکھ دوں گا. یہ دعا کو آپ کو 41 مرتبہ یعنی کہ 41 ٹائم پڑھنا ہے. اس کے بعد داہنا گال ٹیک کر، جیسے کہ پہلی بار جس طرح کو سلام پھیرتے ہیں اسی طرف کو داہنا گال رخسار ٹیک کر سجدے میں ہی وَأَنَاتِ الْوُجُوهَ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ 11 بار. اگر ایسے سمجھ میں نہیں آیا میں سمجھا دے رہا ہوں آپ کو. اس طریقے سے جیسے آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو سیدھا کندھا میرا یہ ہے، ادھر کو ہم لوگ پہلا سلام پھیرتے ہیں تو سیدھے کندھے کی طرف آپ سجدے میں، اس کے بعد ادھر کو منہ کر لیں. آپ کا یہ کان جو ہے وہ زمین سے ٹک جائے گا اس طریقے سے. اب آپ کو وَأَنَاتِ الْوُجُوهَ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ ایسے کر کے ادھر کو سائیڈ میں دیکھ کر یعنی کہ سیدھے کندھے کی طرف دیکھ کر 11 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے وَأَنَاتِ الْوُجُوهَ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ. جب آپ 11 مرتبہ یہ پڑھ لیں اس کے بعد آپ 11 مرتبہ پھر سے جیسے ابھی آپ نے سیدھے کندھے کی طرف پڑھا یعنی کہ الٹے کندھے کی طرف بھی آپ کو اسی طریقے سے 11 مرتبہ جیسے یہ والا کان آپ کو زمین سے ٹکا لینا ہے، سجدے کی پوزیشن میں رہنا ہے اور اس سائیڈ میں ٹکا لینا ہے وَأَنَاتِ الْوُجُوهَ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ الٹے سائیڈ یعنی کہ بائیں سائیڈ کو دیکھ کر آپ کو پڑھ لینا ہے. اتنا سا آپ کو کام کرنا ہے. اس کے بعد آپ اٹھ کر قاعدے میں بیٹھ جائیے اور دعا کی کنڈیشن میں آ جائیے. دعا مانگیے. اب آپ کے دل میں جو بھی آپ جس مقصد سے بھی آپ نے یہ نفل پڑھے ہیں حاجات کے، اس مقصد کو رکھیے آپ اپنے اور اس دعا کو مانگیے. انشاءاللہ تعالیٰ دعا قبول ہوگی. جو بھی آپ کا مقصد ہو، کوئی بگڑا کام ہو، پریشانی ہو، کچھ بھی ہو، پہلی بات تو پہلے ہی دن انشاءاللہ آپ کو کامیابی مل جائے گی. اگر پہلے دن کامیابی نہیں ملتی ہے تو آپ دوسرے دن سیم ٹائم پر آپ لوگ ان نفلوں کو ادا کر لینا. دوسرے دن انشاءاللہ مل جائے گی. دوسرے دن بھی نہ ملے تو تیسرے دن تو انشاءاللہ کنفرم کامیابی ملتی ہی ملتی ہے. لیکن اس کا ایک اور شرط ہے کہ آپ کو کم سے کم 3 دن مکمل اس کو پڑھنا ہوگا. اگر آپ کو پہلے دن بھی کامیابی مل جائے تب بھی آپ 3 دن مکمل اس کو ضرور کریں، 3 دن پڑھ لیں. تو آپ لوگ ان نفلوں کو ادا کریں. انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے آپ کو ضرور اس سے فائدہ ملے گا. جتنے بھی لوگ اس وقت ویڈیو دیکھ رہے ہیں سبھی لوگوں کے لیے ایک بار ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کر دیجئے. بہت سے پریشان لوگ ہیں جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ہو سکتا ہے ہماری دعا کرنے سے اللہ پاک ان کی پریشانی کو دور فرما دے. تو سب سے پہلے ان لوگوں کے لیے دل سے دعا کر دیجئے. یا اللہ، اے پروردگار عالم، جو بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ان سب کی جائز تمناؤں کو پورا کر دے. آمین. ان سب کی پریشانیوں کو دور کر دے. آمین. ان سب کی جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرما. آمین. اے پروردگار، جتنے لوگ بے روزگار ہیں ان سب کو روزگار عطا فرما دے. آمین. آمین. اے پروردگار، جتنے لوگ مقروض ہیں ان سب کو قرض ادا کرنے کی وسعت دے دے. آمین. اے پروردگار، جتنے لوگ پریشان ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور کر دے. آمین. اے پروردگار، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما.
फरमा। आमीन। ऐ परवरदिगार तू अपनी रहमत से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े में मक्के मदीने का इन सबको हाजी बना दे। आमीन। ऐ परवरदिगार इन सब की मुश्किलों को आसान फरमा दे। आमीन। ऐ परवरदिगार जितने मुसलमान भाई परेशान हैं उन सब की परेशानियों को दूर करके और हमारी मुश्किलों को भी हल कर दे। आमीन। वसल्लल्लाहु ताला अला रसूल खैर खल्क़िही व नूर अर्शी सैयदना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही व अहले बैतिही व अज़वाजिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। जब दमे वापसी हो या अल्लाह, लब पे हो या कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे दोस्तों, आप लोग भी कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें। क्या मालूम किसकी ज़बान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। आप ही लोगों के लिए दुआ की है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आमीन लिखना बिल्कुल ना भूलें। और जो अपने चैनल पर इस टाइम फ़िरोज़ा पत्थर चल रहा है उसके बारे में थोड़ा सा लोगों को बता दें। ये फिरोज़ा पत्थर जो GS वर्ल्ड पर चल रहा है, ये बड़ी दूर से मंगाया हुआ है, बगदाद शरीफ का पत्थर है। ऐसे नहीं दिया जाता है ये पत्थर। इस पर मैं वजीफ़ा पढ़ता हूँ, इस पर दुआ पढ़ता हूँ। हर पत्थर पर नाम के साथ में मैं दुआ पढ़ के देता हूँ। इमदाद कुन अजरंजो गम आज़ाद कुन दर्दीन दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर। 7 बार हर पत्थर पर पढ़ के देता हूँ नाम के साथ में। आप इस पत्थर को मंगाएं और फैज़ हासिल करें। मैंने आप लोगों की स्क्रीन पर ये वीडियो लगा दिया है। अगर आप लोग खाली इस पत्थर की ज़ियारत कर लेंगे यहाँ पर क्लिक करके, तो इंशाअल्लाह आपके तमाम बिगड़े काम बन जाएंगे। ये कोई मामूली पत्थर नहीं है, गौस पाक के रोज़ाए मुबारक का पत्थर है। तो आप लोग ये वाली वीडियो पर अभी क्लिक करें, इस वीडियो को देखें और इस पत्थर को अपने घर पर ज़रूर मंगवाएं। ये पत्थर आप लोगों की तमाम परेशानियों को दूर कर देगा। तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करके इस वीडियो को ज़रूर देखें।